आज जो कुछ कौमी असम्बली में हुआ, मिनी बजट ले हो चुका है, स्टेट बैंक का जो एक्ट है उस पर भी तफसीली गुफ्तगू हमने ब्रेक से पहले भी की। गुलाम सरवर खान साहब हमारे साथ मौजूद थे। उनका तो दावा यही है कि जनाब महंगाई कोई नहीं आ रही, और जिस तरह मैंने उनको ये कहा कि आप तो ये फरमा रहे हैं कि महंगाई का जिन जो है वो बोतल में हम बंद करके रहेंगे, लेकिन फ़िलहाल तो ये लग रहा है कि महंगाई के जिन ने वो बोतल भी अपनी जेब में डाल दी है। मोहम्मद ज़ुबैर साहब तर्जुमान हैं नवाज शरीफ साहब के और मरियम नवाज साहिबा के। ज़ुबैर साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। पहला सवाल तो आपसे ये कि आज मतलब शहबाज शरीफ साहब हों, बिलावल साहब हों, दावे उन्होंने बड़े बड़े किए कि नहीं पेश होने देंगे, नहीं मंजूर होने देंगे। अभी मंजूर तो नहीं हुआ मिनी बजट, लेकिन आज दोनों हजरात जो थे और जरदारी साहब भी, वो असम्बली में मौजूद तक ना थे। तो इससे ज़रा नॉन सीरियसनेस झलकती है कि इतना इम्पॉर्टेंट डे, इतनी डिबेट होनी थी, सारी चीज़ें होनी थी, लेकिन ओपोजिशन की लीडरशिप मौजूद ही नहीं है। देखिए, मुझे तो नहीं पता कि शहबाज शरीफ साहब किस वजह से, कोई पर्सनल या कोई भी इम्पॉर्टेंट इशू होगा जिसकी वजह से वो नहीं आ सके होंगे, लेकिन उनके गैर मौजूदगी का कोई फ़र्क तो नहीं पड़ता, क्योंकि जाहिर सी बात है पार्लियामेंट्री लीडर जो हैं PMLN के, वो ख्वाजा आसिफ साहब वहाँ लीड कर रहे थे और भरपूर तरीके से मेरा ख्याल है अपोजिशन की गई है। इससे ज़्यादा क्या अपोजिशन करेंगे और हर लिहाज से हमने ये बताने की कोशिश की है और हम ये बताएंगे। सिर्फ ये दिस इज़ नॉट द एंड, क्योंकि महंगाई सबसे बड़ा प्रॉब्लम रहा है पाकिस्तान का पिछले 3-3.5 साल में, जब से ये हुकूमत आई है। और इस मिनी बजट के बाद ज़ाहिर है 350 बिलियन रुपए के अगर टैक्सेस लगेंगे आदिल, तो उस पर असर तो होगा उसका लोगों पर। लेकिन तो माचिस से लेके और डबल रोटी पर अगर लगेगा, सिर्फ 2 अरब के टैक्सेस लगे हैं, ये 343 अरब कहां से? आप वो तो छूट उन्होंने दिया, लेकिन उनका दावा यह है कि सिर्फ 2 अरब के टैक्सेस लगे हैं आम आवाम को जो इफेक्ट करेंगे। नहीं, मैं उसको समझा देता हूँ। मेरा ख्याल है एक तो हमें सच बोलना चाहिए, और उसको जिसको कहते हैं ना कि एक जानबूझ के झूठ बोलना, वो तो बहुत ही ज्यादती वाली बात है। बड़ा सिंपल सा है, बहुत सी चीज़ों पर सब्सिडी दी हुई थी। सब्सिडी का मतलब क्या है कि आपने कोई चीज़, अगर टैक्स था तो आपने उसको टैक्स एग्जेम्प्ट किया हुआ था। आज आपने जब उसको टैक्स वापस ले लिया तो उसको टैक्स ही कहेंगे ना। तो अगर 2 बिलियन का सिर्फ नए टैक्सेस हैं तो 343 बिलियन के कैसे कलेक्ट होंगे फिर एडिशनल टैक्स रेवेन्यू? जो आपका 5.8 ट्रिलियन था, जो बजट जून 2021 में आपने दिया था, और अब आप कह रहे हैं कि 6.2 ट्रिलियन हम कलेक्ट करेंगे, तो वो 6.2 कैसे करेंगे? अगर वो लगेगा नहीं तो कैसे कलेक्ट करेंगे? तो वही मैं कह रहा हूं कि इस किस्म के झूठी स्टेटमेंट्स देने से और मिस स्टेटमेंट्स देने से और मिस गाइड करने से, कि भाई कम से कम एक अच्छी हुकूमत जो होती है या कोई भी इंसान फैक्ट्स तो सही बताए ना। ये छुपा के बताना कि जी वो हम सिर्फ 2 बिलियन के, तो 2 बिलियन के तो फिर 5.8 से तो 5.8 ही लेना चाहिए था ना टैक्स रेवेन्यू, टोटल टैक्स रेवेन्यू। 6.2 कैसे हो जाता है फिर? ठीक है। अच्छा ज़ुबैर साहब, ये बताइए, एक तरफ तो आप लोग आज आपने भी कहा कि इस हुकूमत को गिराने का वक्त आ चुका है। अब ये हुकूमत दीवार तो नहीं है कि ओपोजिशन मिलकर धक्का देगी, कुछ करना पड़ेगा, नो कॉन्फिडेंस टेबल करनी पड़ेगी, जिसके लिए अभी तक कोई हिकमत अमली सामने नहीं। दूसरी जानिब आप लोग ये भी कह रहे हैं कि ये मिनी बजट हम मंजूर नहीं होने देंगे, नंबर्स आपके पास पूरे नहीं है, इत्तेहादी आपके साथ आने के हुकूमत के लिए तैयार नहीं है। तो कैसे वे फॉरवर्ड हुकूमत के लिए क्या है, ओपोजिशन के लिए? क्योंकि सिर्फ ये दावे ही रह गए हैं कि हम गिरा देंगे, इनको घर जाना चाहिए, बजट नहीं मंजूर होने देंगे। जिस तरह उन्होंने पहले बिल मंजूर करवा लिए, अब ये भी आसानी से मंजूर कर लेंगे। मेरा ख्याल है वो कहते हैं ना, निशानियां अगर कोई देखना चाहे तो बड़ी निशानियां होती हैं हुकूमत किस तरह से गिर रही है और लुढ़क के गिर रही है। अगर पिछले 9 महीने में अगर आप देखें, जिसकी कल में खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शंस में, लोकल गवर्नमेंट इलेक्शंस में हुई थी, तो साउथ ऑफ पंजाब से लेके सेंट्रल पंजाब, इंटीरियर सिंध से लेके कराची और नौशहरा और तमाम बाई इलेक्शंस, मासवा एक बाई इलेक्शन के सियालकोट के, अगर रूलिंग पार्टी कभी पाकिस्तान की तारीख में, क्या थर्ड वर्ल्ड की तारीख में ऐसा नहीं हुआ होगा कि एक के बाद दूसरा इलेक्शन हारे। तो इसका हुकूमत की जो भी पॉलिसीज हैं उसको बाय एंड लार्ज लोग रिजेक्ट कर रहे हैं, और उन इलाकों में भी रिजेक्ट कर रहे हैं जो उनके स्ट्रॉन्ग होल्ड समझे जाते थे।
تو ایک تو سب سے زیادہ جو اثر ہوتا ہے گرنے کا، جو وہ خان صاحب کہتے ہیں نا کہ میں ویسٹ میں رہوں اور جتنا اچھا میں ویسٹ کو جانتا ہوں، تو ویسٹ کو اگر وہ جانتے ہیں، اگر ویسٹ میں اتنے بائی الیکشنز ہوتے اور اتنے زیادہ الیکشنز ہوتے اور اس کے باوجود وزیر اعظم اور ان کی حکومت بیٹھی رہی زبردستی، تو میرا خیال ہے ہی ڈز ناٹ انجوائے دا سپورٹ آف دا پیپل آف پاکستان. ناؤ دا ایشو از کہ جو نمبرز ہیں نیشنل اسمبلی میں جو نمبرز ہیں، جیسے ہم نے سینٹ میں بھی دیکھا، پاکستان میں صرف نمبر گیم نہیں ہوتی ہے. ایک تو افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جس طرح ایم کیو ایم ہے، ایم کیو ایم چپکی رہے گی جب تک حکومت رہے گی، اور اگلی دفعہ جو بھی حکومت آئے گی، اور یہ پی ایم ایل این نے ہی تسلسل ختم کیا تھا 2013 سے 2018، واحد پیریڈ تھا پچھلے 40 سال میں جب ایم کیو ایم حکومت کا حصہ نہیں تھی، بیکاز وی ریفیوز ٹو انٹرٹین دیم، بیکاز وہ صرف اور صرف اپنے فائدہ اٹھانے کے لیے حکومت میں بیٹھتے ہیں، پبلک میں بیٹھ کے کہتے ہیں کہ جی بڑی زیادتی ہوگی یہ بجٹ. آج تو وہ ان کے ایک ایم این اے نے کہا کہ ان کو بولنے کا موقع نہیں دیا گیا. اب بولنے کا موقع نہیں دیا گیا اور وہاں جا کے آپ سٹیمپ کر دیں گے تو اس کا کیا علاج کر سکتے ہیں؟ دوسری بات یہ ہے کہ یہاں ماحول جو ہوتا ہے نا، ڈرا کے دھمکا کے انسینٹیو دے کے پیار محبت سے ہر وہ حربہ استعمال کیا جاتا ہے ایم این ایز کے اوپر، جس سے وہ کسی نہ کسی طرح سے ووٹ لے لیں. اب یہ ایک بڑا چیلنج ہے، لیٹ سی کہ کیا ہوتا ہے. اچھا زبیر صاحب، میرا آخری کمنٹ آپ سے یہ چاہیے، یہی جو آپ نے آخری بات کی، یہی میرا آخری سوال تھا کہ اگر اسی طرح ڈرانا دھمکانا ہو، فون کالز آ گئیں، وہ آ گئی، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اب تھوڑا سا معاملہ، ہم نے لوکل باڈیز میں بھی دیکھا کوئی انٹرفیئرنس وغیرہ، کیا اب وہ ہاتھ ہٹ چکا ہے مکمل طور پر، یا ابھی بھی آپ جو ہیں وہ اس پر مختلف رائے پائی جاتی ہیں؟ کوئی کہہ رہا ہے ہٹ گیا، کوئی کہہ رہا ہے مکمل نیم طور پر ہٹ گیا نہیں ہٹا ہاتھ؟ I would like to believe that, لیکن it is too early to come to a conclusion. پوائنٹ یہ ہے کہ پاکستان کی تاریخ بھری پڑی ہے، اور ہم یہ کہتے ہیں کہ انفیکٹ آپ نے دیکھا کہ وہ ہمیں تو خود حکومتی وزراء، جس میں شیخ رشید جو کہ اتنے منجے ہوئے سیاستدان ہیں اور ہر بات ان کو پتہ ہے کہ اس کی امپلیکیشنز کیا ہیں، انہوں نے جب یہ کہا آج سے 2 دن پہلے کہ یہ فکر نہ کریں، یہ جو کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو ہٹا دیں گے، ان کو نہیں ہٹائیں گے، اور ان کے پیچھے جو سپورٹ ہے اداروں کی، وہ کہتے ہیں کہ ادارے 20 سال کی پالیسی بناتے ہیں، ابھی تو 4 سال ہوئے ہیں. ابھی آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر ایک وزیر، سینئر ترین وزیر، اگر اس قسم کی سٹیٹمنٹ دے گا اور اس کی کلیریفیکیشن بھی نہیں آئے گی، تو ہمیں تو انتظار ہی کرنا پڑے گا نا، کہ ہمیں نہیں پتا کہ کیا ہو رہا ہے. ہم تو صرف ایک چیز چاہتے ہیں، اور وہ آئین کی صحیح معنوں میں عمل درآمد اس پر ہونا چاہیے، ہر ادارے کو اپنے حدود میں رہنا چاہیے، اور لیٹ دا پیپل آف ڈیسائیڈ ونس اینڈ فار آل کہ وہ کون سی پولیٹیکل پارٹی کو چاہتے ہیں اور کون سی پولیٹیکل پارٹی کو دیکھنا چاہتے ہیں حکومت میں. ہر پیر سے جمعرات اپنے پسندیدہ شو لائیو ود عادل شاہ زیب کو یوٹیوب پر دیکھنے کے لیے ڈان نیوز کے آفیشیل یوٹیوب چینل پر آئیں اور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن بھی پریس کریں.